अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान नादिर गुरामानी। नाज़रीन, आज इस्लामाबाद के अंदर ख़ुदकुश धमाका जो है वो रिपोर्ट भी हुआ और उसकी जो तफसीलात हैं वो भी आपके सामने रखेंगे। जो इस्लामाबाद के अंदर एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया है, जो इंतज़ामिया की जानिब से डिटेल्स शेयर की जा रही हैं, उस पर भी हम बात करेंगे। और साथ ही साथ जो सियासी सूरत हाल है, ख़ास तौर पर जो खैबर पख्तूनख्वा के अंदर सूबाई एपेक्स कमेटी का इजलास हुआ, फिर अपोजिशन का इजलास इस्लामाबाद के अंदर हुआ, PTI और हुकूमत के दरमियान जो मामलात हैं उनको आगे बढ़ाने की कोशिश की जा रही है। हुकूमत ने पहले भी मुज़ाकरात की दावत दी है, लेकिन उनका ये कहना है कि PTI मामलात को आगे बढ़ाने में संजीदा नहीं है। फिर PTI ने जो 8 फरवरी की एहतजाज की कॉल दे रखी है, उस हवाले से जो मुख्तलिफ रहनुमा हैं उनकी तजावीज़ और जो मुलाकातों का एक सिलसिला है वो भी जारी है। आज मौलाना फजल रहमान साहब के साथ जो मुलाकात है उस हवाले से भी जो चंद ख़बरें आ रही हैं वो आपके सामने हैं। फिर इस वक्त ये भी कहा जा रहा है कि खान साहब के साथ मुलाकात करवाई जाए, PTI का ये मुसलसल मुतालबा है। फिर हुकूमत का मौक़िफ़ जो है वो भी आपके सामने है, लेकिन जो एपेक्स कमेटी का इजलास हुआ उसको बड़ा पॉजिटिव भी लिया जा रहा है। और PTI की भी इस हवाले से ये कहा जा रहा है कि ये एक अच्छा इक़दाम है कि सूबे के अंदर जो दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ हैं उस पर सूबाई हुकूमत का जो मौक़िफ़ है वो भी वाज़ेह होना चाहिए और ताउन और मुलाकातों का सिलसिला जो है वो इसी तरह कायम रहना चाहिए और रवाबित भी कायम रहने चाहिए। सबसे पहले जो इस्लामाबाद के अंदर ख़ुदकुश धमाका हुआ है उसकी इस वक्त क्या डिटेल्स हैं जो इस्लामाबाद इंसा की जानिब से तफसीलात जारी की गई हैं, जो डेथ्स के हवाले से या जो ज़ख्मी हैं उस हवाले से हम बात करेंगे और तफसीलात जानेंगे। ताहिर नसीर हमारे साथ मौजूद हैं। ताहिर, ये बताइएगा कि जो इंतज़ामिया की जानिब से डिटेल्स शेयर की जा रही हैं, अभी इस्लामाबाद की जो 3 हस्पताल हैं वहाँ से क्या इंतज़ामिया की जानिब से ख़बरें सामने आ रही हैं? कितनी डेथ्स हुई हैं अभी तक और कितने ज़ख्मी हैं? जी बिल्कुल, देखें, इस्लामाबाद के नवाई कस्बा तरलाई कलां में यहाँ पे इमाम बारगाह थी खदीजतुल कुबरा। आज उसमें एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया क्योंकि आज जुम्मे का रोज़ है और मसाजिद में नमाज जुम्मे का इज्तिमात होते हैं और यहाँ पे भी जो इमाम बारगाह थी यहाँ पे नमाज जुम्मे का इज्तिमात था, तो उस दौरान यहाँ पे एक खुदकश बम्बार दाखिल हुआ। इस इमाम बारगाह की अगर बात करें तो जब खुदकश बम्बार जिसका तल्लुक फितनतुल ख्वारिज से बताया जा रहा है, उसने इमाम बारगाह के अंदर दाखिल होने की कोशिश की तो गेट के ऊपर तैनात जो सिक्योरिटी एहलकार था उससे उसको रोकने की कोशिश की। उस दौरान उस खुदकश बम्बार ने उस एहलकार को जो सिक्योरिटी पर यहाँ पे तैनात था उसको 4 फायर मार के जब अंदर दाखिल हुआ तो जिस वक्त खुदकश बम्बार अंदर दाखिल हुआ तो ऐनी शाहिदीन के मुताबिक उस वक्त नमाज जुमा हो रहा था और जो नमाजी थे वो सजदे की हालत में थे। उसने अपने आप को वहाँ पे उड़ाया। इस दौरान तकरीबन जो डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद की जानब से तस्दीक की गई है 31 नमाजी शहीद हुए हैं और 169 के करीब जख्मी हुए हैं। अगर इस इलाके का महल वकूअ में बयान करूँ तो क्योंकि ये एक नवाई कस्बा है और यहाँ पे अगर आम तौर पर तो जो शहरों में इमाम बारगाहें या मसाजिद होती हैं वहाँ पे सिक्योरिटी के इंतहाई सख्त इकदाम किए जाते हैं। ये जो इमाम बारगाह है क्योंकि ये नवाई कस्बे में है तो यहाँ पे उस तरह सिक्योरिटी के टाइट नहीं की गई थी। अलबत्ता जो गेट पर तैनात एहलकार था उसने उस खुदकश बम्बार को रोकने की कोशिश की, लेकिन वो खुदकश बम्बार मस्जिद के हाथे में दाखिल होने में कामयाब हो गया और उस दौरान जो कैजुअल्टीज़ हुई हैं, जो शहादतें हुई हैं, 31 के करीब बताई जा रही हैं। यहाँ पे जितने भी ज़ख्मी थे, जितने भी जो शहीद जो नवाजी हैं उनकी लाशों को अस्पताल मुंतकिल किया गया है। इस्लामाबाद के पिम्स हो गया, पोली क्लिनिक हो गया, CD अस्पताल हो गया, वहाँ पे इमरजेंसी नाफिज कर दी गई है। जो डॉक्टरों की छुट्टियाँ मनसूख की गई थी उन तमाम डॉक्टरों को वापस बुला लिया गया और अब यहाँ पे जितने भी ज़ख्मी थे उन ज़ख्मियों को अस्पताल मुंतकिल करने के साथ साथ इस इमाम बारगाह को कॉर्डन ऑफ भी कर दिया गया है। जो मुख्तलिफ ज़ावियों से तहकीकात भी की जा रही हैं और जो शवाहिद हैं वो भी इकट्ठे किए जा रहे हैं। जी चलें ठीक है ताहिर नसीर, बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, जो अपडेट्स थी वो हमने आपके सामने रखी। अब इस्लामाबाद के अंदर जो ये अफसोसनाक वाक़या पेश आया है इसी पर हम गुफ्तगू करेंगे। साबिक IG इस्लामाबाद कलीम इमाम साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया कलीम इमाम साहब वक्त निकालने का। सर, अब अभी जो फिगर सामने आ रहे हैं इस्लामाबाद इंतज़ामिया की जानिब से उसमें मुसलसल जो है एक नया फिगर सामने आ रहा है। इस्लामाबाद के अंदर अगर रिसेंट पास्ट में हम देखें तो ये दूसरा खुदकुश धमाका है। आप IG इस्लामाबाद सर रह चुके हैं, मुख्तलिफ इलाकों में आपने सर्व भी किया है, आप किस तरह सूरत हाल को सर देख रहे हैं? जी, बड़ा अनफॉर्चुनेट वाक़या हुआ है। जुम्मे का दिन था और लोग नमाज़ पढ़ने यहाँ आए हुए थे। हम्म, हकीजतुल कुबरा ये इमाम बारगाह है, तल्लाई चफशदात के इलाके में। कैजुअल्टीज़ की रिपोर्ट है, इंजरीज़ की भी रिपोर्ट है और अभी बेसिक इन्वेस्टिगेशन, फॉरेंसिक्स, CCTV कैमरास और बाकी सारी चीज़ों से अंदाज़ा लगाया जा रहा है कि हुआ क्या है। डेफिनेटली अलार्मिंग, अनफॉर्चुनेट और बड़ा सैड इंसिडेंट है। हम्म।
لیکن کلیم صاحب یہ جیسے میں نے ذکر بھی کیا کہ یہ اسلام آباد میں ریسنٹ پاس میں یہ دوسرا ایک افسوسناک واقعہ ہے. پہلے جوڈیشل کمپلیکس کے سامنے جب یہ واقعہ پیش آیا, آپ کو لگتا ہے کہ جو سیکیورٹی کے حوالے سے سوالات اٹھ رہے ہیں ان میں کہیں نہ کہیں واقعی کوئی خامی موجود ہے؟ جی دیکھیں، بیسیکلی جو اسلام آباد پولیس اور جتنے افسران کو میں جانتا ہوں، انہوں نے خاصی نئی اسٹریٹجی یہاں بنائی ہوئی ہے، اور انہوں نے ہاں. پچھلے چند دن پہلے کئی گروہ پکڑے ہیں، کئی گروپس پکڑے ہیں، اور کئی اٹیمپٹس جو ہیں اس کو پریمپٹ کر کے روکا ہے، اور بہت سے لوگ پکڑے بھی گئے ہیں. دس از ون آف دیٹ جی. میرے خیال سے جو مینیج کر گئے ہیں، لیکن انہوں نے خاصے سارے گروپس پکڑے. ہیونگ سیڈ دیٹ، اگین وی ہیو ٹو گو ٹو دا روٹ کاز، اور یہ سمجھنے کی کوشش کرنی چاہیے کہ یہ لوگ کون ہیں، کہاں سے آ رہے ہیں اور کیسے آ رہے ہیں. اینڈ اگین آئی فیل کہ انٹیلیجنس کو اس پہ کام کرنے کی ضرورت ہے. دے ول فگر اٹ آؤٹ، بندے پکڑے جائیں گے، لیکن اس کو پریونٹ کرنا آئندہ کے لیے ہمارے لیے لیسن لرن ہونا چاہیے. لیکن ساتھ ہی ساتھ کلیم امام صاحب، یہ جو حال ہی میں ایک حکومت کا فیصلہ بھی ہے کہ جو افغان باشندے پاکستان کے اندر ہیں جو الیگل ہیں ان کے خلاف آپریشن بھی ہوا، فگر بھی حکومت نے جاری کیا. اوورآل آپ سمجھتے ہیں کہ یہ بھی ایک فیکٹر ہے اور اس کے علاوہ دیگر بھی کچھ فیکٹرز ہیں جن پر غور کرنا چاہیے؟ سارے فیکٹرز پہ غور کرنا چاہیے. ہمیں جب بھی کوئی واقعہ ہوتا ہے ہمیں بالکل اس کی بیسکس پہ جانا چاہیے کہ کوئی لون ول فیکٹر ہے یا کوئی گروہ ہے یا جو ریجنل ڈائنامکس اور کنفلکٹس آج کل سلسلہ چل رہا ہے اس کی ریپرکشن ہے وہ، یا یہ ہاسٹائل ایجنسیز جو ہمارے آس پاس پڑوس ملک میں انہوں نے کرایا. بٹ وی شوڈ ناٹ کم ٹو کنکلوژن. اسلام آباد میں کمپیٹنٹ آفیسرز موجود ہیں اینڈ آئی ایم شیور ہمیں پتہ چل جائے گا. لیکن زیادہ اہم پہلو یہ ہے کہ ہم ویجیلنس بڑھائیں اور ہم جو ہیں انٹیلیجنس بیس اپنے سارے ایکشنز رکھیں، اور اگر ناکہ بندی بھی کر رہے ہیں اور اگر ہم کومبنگ بھی کر رہے ہیں اور اگر ہم جو گروہ پکڑے ہوئے ہیں ان سے بھی ہمارے پاس کوئی فائنڈنگز آئی ہوئی ہیں تو اس کے تہہ تک پہنچیں. لیکن کلیم صاحب، یہ جو خیبر پختونخوا کے اندر صورتحال ہے یا بلوچستان کے اندر دہشت گردی کے خلاف کارروائیوں کے حوالے سے جو رپورٹس بھی ہیں اور جو کامیاب آپریشن بھی وہاں پر ہوا ہے، اوورآل آپ سمجھتے ہیں کہ خدا نخواستہ اس طرح کے واقعات کے امکانات اور خدشات ہو سکتے ہیں اور اسی وجہ سے ہمیں زیادہ الرٹ بھی رہنا چاہیے؟ جی بالکل الرٹ رہنا چاہیے. اب جو نیا ٹرینڈ آیا ہے وار اگینسٹ ٹیررزم میں اور پولیٹیکل وائلنس میں، اس میں تو کسی وقت بھی کچھ بھی کہیں بھی ہو سکتا ہے. تو اس میں صرف آپ نیرو ڈاؤن کر کے چیزیں نہیں کر سکتے. پہلے 4-5 گروپس تھے وہ ایکٹیو تھے، اور اس میں بھی ہو سکتا ہے کوئی گروپس ایکٹیو ہو، کچھ یہیں سے آپریٹ کر رہے ہیں کچھ باہر سے کر رہے ہیں، لیکن جو نئے ان میں سے نئے فیکشنز بنے وہ بھی ایکولی ڈینجرس ہیں، اور ان پہ بڑا فوکس کرنا چاہیے کہ وہ جو چھوٹے چھوٹے سیلز بن کے اب یہ کام کرتے ہیں. ڈیفینیٹلی جو واقعہ ہوا ہے، کوئی بندہ یہاں آیا ہے، لے کے آیا ہے، فیسیلیٹر ہے، پلانر ہے، جی. کہیں نہ کہیں تو کوئی کمی ہوئی ہے، کہیں نہ کہیں نہیں پتہ چل سکا. لیکن اگین میں جس طرح آپ کو بتایا کہ کئی ایسے سلسلے روک بھی چکے ہیں اسلام آباد پولیس کو. یہ اگر ہم جس کریڈٹ اس وقت دے رہے ہیں، لیکن اب یہ بھی دیکھیں انہوں نے بہت سارے پچھلے دنوں میں چیزیں روکی بھی ہیں انہوں نے. چلیں کلیم امام صاحب، بہت شکریہ سر وقت نکالنے کا. تھینک یو سو مچ. ناظرین، کلیم امام صاحب کی گفتگو آپ نے سنی جو اسلام آباد کے اندر ایک افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے، اس کی تفصیلات ہم نے آپ کے سامنے رکھیں. یہاں پر ایک مختصر سا بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں. پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید. ناظرین، اس وقت سردار یوسف صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ہم ان سے گفتگو کرتے ہیں. سردار یوسف صاحب، بہت شکریہ وقت نکالنے کا. سر، اس وقت اسلام آباد کے اندر جو افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے اس حوالے سے حکومت کی جانب سے اور انتظامیہ کی جانب سے ایک فگر تو جاری کیا جا رہا ہے، لیکن اوورآل سر آپ کیا دیکھ رہے ہیں یہ جو ملک کے اندر افسوسناک واقعات پیش آ رہے ہیں؟ جی، انتہائی افسوسناک واقعہ آج ہوا ہے، اور جمعۃ المبارک کے دن مبارکہ میں جو ملک دشمن ناصر نے یہ جو دھماکہ کر کے بے گناہ لوگوں کو شہید کیا گیا ہے، اس کی جتنی بھی مذمت کی جائے وہ کم ہے. اور یہ پاکستان کے خلاف اور پاکستان کو کمزور کرنے اور یہاں سیکٹیرین قسم کی یعنی جو اس طرح کے حالات کی ناکام پہلے بھی کرتے رہے تھے، اللہ نے کیا وہ ناکام ہوئی، اب بھی ناکام ہوگی. لیکن بہت ہی افسوس ہے کہ مساجد میں، بارگاہوں میں، مذہبی جگہوں میں یہ جو اگر کوئی بھی کرتا ہے نہ وہ مسلمان ہے اور نہ انسان ہے. تو اس وجہ سے مطلب ہے ہم سب اس کی مذمت بھی کرتے ہیں. حکومت نے ہمیشہ یہ بھرپور کوشش کی ہے کہ اس طرح کے عناصر کی سرکوبی کی جائے، اور جس طریقے سے باقی دہشت گردی جو ہو رہی ہے پورے ملک میں
اور اس کے خلاف جس طرح یعنی افواج پاکستان بھی اور لا انفورسمنٹ ایجنسی ان کے خلاف رات دن جو کام کر رہی ہے، جس سے کہ ان کو نیست و نابود کیا گیا ہے، تو یہ ایک کمزور سائڈ کارنر پکڑ کر تو جگہوں پر جو حملے کر رہے ہیں، اس سے یعنی ملک کو نقصان پھیلانا اور افراتفری پیدا کرنا، دہشت گردی، تو یہ ایک بونڈی جو ان کی کارروائی ہے، اس کی حکومت بھی مذمت کرتی ہے۔ میں بعد ہوا بھی مجھے اطلاع ملی تھی، تو انتہائی افسوس بھی ہوا ہے، اور انشاءاللہ پاکستان کے لوگ جو ہیں اللہ کے فضل و کرم سے ان دہشت گردوں کے خلاف ہیں، متحد ہیں۔ حکومت اور عوام بھی بھرپور اس کے مقابلہ بھی کرتے رہے ہیں اور ابھی بھی کریں گے۔ ہمارے حوصلے اس طرح کے جو دشمن ہیں وہ بس نہیں کر سکتے۔ لیکن سردار صاحب، یہ آپ کے پاس جیسے آپ نے بھی ذکر کیا کہ مساجد اور امام بارگاہوں کو نشانہ بنایا گیا ہے پہلے بھی، آپ سمجھتے ہیں کہ ابھی بھی اسلام آباد کے اندر کوئی حساس ایریاز ہیں بطور وفاقی وزیر آپ کے علم میں، یا آپ کے پاس کوئی معلومات ہو کہ جن کے بارے میں یا وہ فگر سامنے رکھتے ہوئے آپ کوئی اقدامات بھی کر رہے ہیں سیکیورٹی کے حوالے سے کہ وہاں پہ کیا ہونا چاہیے؟ سیکورٹی کے حوالے سے تو یعنی دیکھیں نا ضرور ہونا چاہیے، کیونکہ یہ تو خیر پہلے جو دہشت گردی تھی دور دراز تو خیبر پختونخوا میں اور اسی طریقے سے بلوچستان میں وہ جو واردات کرتے تھے، ابھی انہوں نے یہاں اس وقت جو آج جو شروع کی ہے، اور ابھی رمضان مبارک بھی نزدیک ترین ہے، اور آپ کو پتہ ہے لوگ زیادہ تر رمضان میں تراویح بھی پڑھتے ہیں، عبادت بھی کرتے ہیں، اور اس لحاظ سے انشاءاللہ حکومت ان کی جو تحفظ کے لیے بھرپور انتظامات کرے بھی گی، اور یہ مطلب ہے ایسی جگہوں پر سیکورٹی کے انتظام اور زیادہ سخت کریں گے۔ تاہم یہ جو آج کا واقعہ ہے یہ افسوس واقعہ ہے، اور اس طرح کے واقعات کوئی بھی کرتا ہے وہ نقصان ہے، بلکہ ایک درجے لوگ ہوتے ہیں جو یہ اس طرح کی کاروائیاں کرتے ہیں، اور ان کے انشاءاللہ ڈٹ کر مقابلہ کر بھی گئے اور ان کی بھرپور مذمت بھی کرتے ہیں۔ اچھا سردار صاحب، لیکن ساتھ ہی ابھی آپ خیبر پختونخوا کی صورتحال دیکھیں یا بلوچستان کی، پھر سیاسی استحکام کے حوالے سے بھی بات ہوتی ہے۔ آپ سمجھتے ہیں کہ ان حالات میں سیاسی استحکام کے حوالے سے بھی ہاتھ بڑھانا چاہیے؟ اور حکومت تو یہ کہتی ہے کہ ہم ہاتھ بڑھا رہے ہیں، لیکن پی ٹی آئی ہاتھ نہیں بڑھا رہی۔ آپ سمجھتے ہیں کہ واقعی پی ٹی آئی کو اب سوچنا چاہیے؟ بالکل سوچنا چاہیے، سب کو سوچنا چاہیے، جو بھی سیاسی پارٹیاں ہیں، سیاسی لوگ ہیں، بنیاد ہوتی ہے۔ اس کے ساتھ باقی جو ہے ملک بھر میں جس طرح بلوچستان میں پچھلے لاسٹ ویک ایک بہت المناک واقعہ ہوا، اور یہاں پر بھی اور اس طریقے سے جہاں کہیں بھی ہوگا، میرا خیال ہے یعنی کوئی بھی اگر انسان جو تھوڑا بہت بھی احساس رکھتا ہے اس کو سوچنا چاہیے کہ انسانوں کی جو جان ہے، مال ہے، اس کی تحفظ کے لیے سب اپنی ذمہ داری پوری کریں۔ ناظرین، یہاں پر ایک مختصر سا بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں۔ پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید۔ سردار صاحب، محمود خان اچکزئی صاحب ہو گئے یا مولانا فضل الرحمان صاحب ہو گئے، سر ان کے تحفظات بھی ہیں، ابھی انہوں نے 8 فروری کو احتجاج کی کال بھی دے رکھی ہے، تو کیا حکومت ارادہ رکھ رہی ہے سر کہ مولانا صاحب سے بات ہو یا اچکزئی صاحب سے بات ہو، ان کو قائل کیا جائے؟ سب سے کرنا تو حکومت نے پہلے سے بھی آفر کی ہے، کبھی بھی یہ کئی دفعہ پرائم منسٹر نے خود ہی دعوت دی ہے کہ ضرور کوئی بھی بات ہے، کوئی معاملات ہیں، وہ تو بات چیت کے ذریعے حل کیے جاتے ہیں نا جی، چاہے اپوزیشن تو اور دوسرے جو وہ ایک سیاسی معاملات ہیں ان کے لیے، لیکن اس مسئلے میں تو سارے متحد اور متفق ہونا بھی چاہیے، یہ اجتماعی ہم سب کی ذمہ داری بنتی ہے۔ ہاں، لیکن سر وہ پی ٹی آئی تو پھر یہ بھی مطالبہ کرتی ہے نا کہ خان صاحب کا علاج بھی ہوا ہے تو ان سے ملاقات کروائیں تو پھر ہم معاملات آگے بڑھا سکتے ہیں۔ وہ ان کے ایشو جو ہیں وہ تو کافی مطلب جو مختلف ہیں، ان کی جو اپنی جگہ جو اگر اس طرح خدشات ہیں وہ ایک علیحدہ بات ہے، لیکن جو یہ مسئلہ ہے اس کے لیے تو سب کو چاہے اپوزیشن میں ہے، چاہے گورنمنٹ میں ہے، چاہے کوئی بھی پاکستانی ہے،
किसी भी रंग, नस्ल और मसलक से भी ताल्लुक रखता है, वो मुत्तहिद हैं भी और होना भी चाहिए। और ऐसे जो दुश्मन नासर है, मुल्क दुश्मन नासर है, उनकी सरकोबी के लिए इत्तेफाक इत्तेहाद का मुजाहरा करना लेकिन चाहिए। सरदार साहब, आप समझते हैं कि जो खैबर पख्तूनख्वा के सीएम हैं, उन्होंने हाल ही में वजीर आजम साहब से मुलाकात की, फिर कल एपेक्स कमेटी का इजलास भी हुआ, तो ये एक अच्छा साइन है और इसी तरह आगे बढ़ना चाहिए? बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर साहब ने जब वो सीएम ने ओथ उठाया तो उन्होंने मुबारकबाद भी दी थी और उसके बाद वो आए भी, मुलाकात भी की। उसकी भी आईनी एक जिम्मेदारी बनती है जो असल जो जिस तरह उन्होंने हलफ उठाया है। और इसी तरीके से अब कल उन्होंने एपेक्स कमेटी की भी जो वहां पर भी मीटिंग की है, तो ये उनकी बुनियादी जिम्मेदारी में ये सारी चीजें शामिल होती हैं जिसके तहत हलफ उठाया है और चीफ एग्जीक्यूटिव है और सूबे में लॉ एंड ऑर्डर को कंट्रोल करना, बाकी सारा कुछ उनकी जिम्मेदारी बनती है। तो अच्छी बात है वो अपनी जिम्मेदारी पूरी कर अच्छा रहे हैं। सरदार साहब, एक आखिरी सर सवाल होगा। मौलाना फजल रहमान साहब से बड़े अच्छे ताल्लुकात रहे हैं आपके, प्राइम मिनिस्टर साहब के, इवन जरदारी साहब के। सर इस वक्त आप समझते हैं कि मौलाना साहब नाला हैं हुकूमत से, वो हुकूमत के खिलाफ तहरीक या एहतजाज की कॉल भी दे रहे हैं? जो 8 फरवरी के इंतखाबात थे 2024 के, उसके हवाले से उनको मैंडेट का भी एक शिकवा है कि उनका मैंडेट छीना गया है। उनसे भी आप समझते हैं कि वो नाराज़गी ख़त्म हो सकती है मौलाना साहब की? मौलाना साहब से यानी अब तो सब इज्जत करते हैं, हमारी पार्टी, हमारे लीडर नवाज शरीफ साहब भी, और इसी तरीके बाकी पार्टी के साथ भी मौलाना साहब के अच्छे तल्लुकात रहे हैं, अब भी तल्लुकात अच्छे हैं। जो उनके अपने जो अगर इस तरह की बातें हैं तो वो भी यानी जो शिकवे शिकायतें वो तो खैर होती रहती हैं और दूर भी होते रहे हैं। तो इंशाल्लाह ऐसा कोई मसला नहीं है कि वो मौलाना साहब जो है वो मामला फहम शख्सियत हैं और मंजा हुए सियासतदान हैं, और जहां भी जरूरत पड़ी है मुल्क व कौम के मफाद की उन्होंने हमेशा से अच्छी राय दी है और कोऑपरेट भी किया है। तो आप समझते हैं कि ये जो 8 फरवरी की कॉल है सर, ये वापस लेनी चाहिए पीटीआई को या मौलाना साहब को? मौलाना साहब जो है उनको तो खैर मुल्क के मफाद में जरूर वो काम करना चाहिए जिस तरह पहले भी करते रहे, जिससे मुल्क और कौम को फायदा हो, मुल्क को मुल्क के दफा को इस्तेकाम मिले। और ये सारी जो चीजें हैं मौलाना साहब यानी आपको पता ही है कि उनका जब भी अगर उन्होंने कोई एहतजाज भी किया है तो वो एक उसूली तौर पर करते रहे हैं, ठीक है, और आइन और कानून के मुताबिक करते रहे। ठीक है सरदार साहब, बहुत शुक्रिया सर वक्त निकालने का। सरदार यूसुफ साहब की गुफ्तगू आपने सुनी। हम यहाँ पर एक मुख्तसर सा ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद शेर अली अरबाब साहब हमें ज्वाइन करेंगे। प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद नाज़रीन। जो इस्लामाबाद में अफसोसनाक वाक़या पेश आया उस हवाले से भी हमने गुफ्तगू की और सरदार यूसुफ साहब की गुफ्तगू भी आपने सुनी। इस वक्त हमारे साथ पीटीआई के सीनियर रहनुमा शेर अली अरबाब साहब मौजूद हैं, हम उनसे गुफ्तगू करेंगे। नाज़रीन, मुख्तलिफ इशूज़ हैं जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हाल ही में एक अहम मीटिंग भी हुई, उसमें भी कुछ मामला ज़ेर बहस आए और इसी के साथ साथ जो एपेक्स कमेटी का मामला है उस पर भी हम बात करेंगे। शेर अली अरबाब साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सर बहुत शुक्रिया वक्त निकालने का। सबसे पहले तो कल के दिन में जो 2 अहम पेशरफ सामने आई, एपेक्स कमेटी का इजलास हुआ, फिर अपोजिशन का मुश्तरका एक इजलास हुआ, उसके बाद कहा जा रहा है कि मामला शायद आगे बढ़ेंगे, बड़ा पॉजिटिव मैसेज भी दिया गया है, या जो रवैया पीटीआई का था उस हवाले से भी कहा जा रहा है कि अब शायद आने वाले दिनों में मामला आसान हो पीटीआई के लिए। एपेक्स कमेटी की मीटिंग जो थी वो तो सिक्योरिटी के ऊपर होती है ना जी, और एपेक्स कमेटी बनी है एपीएस के बाद। अगर मैं अपना नुक्ता नज़र बताऊं तो ये मीटिंग कैबिनेट की ही होनी चाहिए थी। एपेक्स कमेटी एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के थ्रू बनी थी शायद, और कैबिनेट तो आपका आइन का हिस्सा है, ठीक है। लेकिन चले एक रिवाज बना हुआ है, उनको भी मिलिट्री को भी ये सूट करता है एपेक्स कमेटी, तो वो अच्छी बात है। बिकॉज बगैर पॉलिटिकल सपोर्ट के, बगैर पॉपुलर सपोर्ट के कोई फौज कहीं कामयाब नहीं हो सकती, ना कभी हुई है। हमने 71 देखा, हमने और जगहों पे देखा। तो ये अच्छी बात है और ये मतलब है कि अच्छा हुआ कि देर आए दुरुस्त आए। इससे पहले भी 1-2 दफा कॉल की गई थी लेकिन एपेक्स कमेटी की मीटिंग मुनक्किद हो नहीं पाई। वो तो आपके बारे में कह रहे हैं कि चलें देर आए दुरुस्त है।
नहीं, वो तो एक महकमा है, इदारा है, हम पॉलिटिकल गवर्नमेंट तो हम लोग हैं। अच्छा, तो फिर ऐसी क्या चीज़ थी सर कि पहले आप लोगों ने इनकार किया या नहीं हो सकी एपेक्स कमेटी और अब हो गई? इसके तो देखिए डॉक्यूमेंट्स मौजूद हैं। एपेक्स कमेटी चीफ मिनिस्टर कॉल करता है, कोर कमांडर कॉल नहीं करता। तो अगर एक दो दफा चीफ मिनिस्टर ने कॉल की है, मीटिंग मुनक्किद नहीं हुई, तो ये इसमें तो चीफ मिनिस्टर की गलती नहीं है ना। लेकिन चले उसकी तरफ नहीं जाते, हुई मीटिंग, अच्छी बात हुई है। अब जो है जहां जहां पे दहशतगर्दी है, जहां जहां पे ऑपरेशन होंगे, अब एटलीस्ट ओनरशिप भी होगी और ओवरसाइट भी होगी और सवाल जवाब भी होगा कि अब यहाँ पे अगर आप ऑपरेशन कर रहे हैं, बिल्कुल दहशतगर्द हैं, करें, इसका टाइम फ्रेम क्या होगा, कब खत्म होगा, क्या चीजें होंगी, तो कुछ ना कुछ जवाब तलबिया भी होंगी और कुछ ना कुछ अकाउंटेबिलिटी भी होगी जो कि होनी चाहिए। तो आज के बाद जितनी ऑपरेशन होंगे उनका पीटीआई उनकी ओनरशिप ले रही है? नहीं, उसके ऊपर ये होगा कि पीटीआई की बात नहीं है, नहीं सूबे की बात है। हाँ, सूबाई हुकूमत और उसकी कंसल्टेशन होगी, सूबाई हुकूमत ऑन बोर्ड होगा, सूबाई हुकूमत इनपुट देगी कि यहाँ पे आप ये करें, यहाँ पे कम करें, यहाँ पे ज्यादा करें, यहाँ पे जो इनखिला होगा उसका क्या होगा। अब एटलीस्ट एक नेट आ गया। अब ये होगा कि वो वाला प्रैक्टिस नहीं होगा, अब कंसल्टेटिव होगा, तो उसका इम्पैक्ट होगा, मिलिट्री को भी फायदा होगा, बिकॉज उनकी भी उनके ऑब्जेक्टिव्स भी मीट होंगे, और हमारा जो एक कोड वो है कि जी अगर आपने ये जो 22 ऑपरेशन हुए हैं उसकी नौयत के इस्तीफा नहीं होंगे, ये ज्यादा इम्पैक्टफुल होंगे। लेकिन अरबाज साहब, बड़ी अहम मीटिंग्स हुई हैं हाल ही में, मतलब कल अपोजिशन की, एपेक्स कमेटी की, और उससे पहले प्राइम मिनिस्टर साहब के साथ मुलाकात हुई। लेकिन ये क्या एक जो तनकीद हो रही है पीटीआई के ऊपर या सोहेल आफरीदी साहब के हवाले से कहा जा रहा है कि प्राइम मिनिस्टर साहब के साथ मुलाकात एक अच्छा प्लेटफॉर्म था, अच्छा मौका था, वहाँ पर खान साहब के हवाले से बात होनी चाहिए थी। अब सीएम साहब आके कह रहे हैं कि कोई बात नहीं हुई, मुजम्मिल साहब कह रहे हैं कि नहीं बात हुई थी, उन्होंने कहा था कि मुझे 4 माह से मुलाकात नहीं करने दे रहे। तो आप समझते हैं कि वाकई आप लोगों ने मौका मिस किया है? वो नहीं, देखिए कुछ चीजें ऐसी होती हैं ना, हर एक चीज उस पब्लिक कंजम्पशन के लिए तो नहीं होती ना। अब खैबर पख्तूनख्वा के जो चीफ एग्जीक्यूटिव हैं, चीफ मिनिस्टर हैं, जिनको इमरान खान साहब ने नॉमिनेट किया है, कुछ देख के किया है ना। ही हैड हिज ट्रस्ट। मुझे किसी पे एतबार होगा तो मैं उसको करूंगा, एतबार नहीं होगा तो अगर ट्रस्ट है तो उसने अपने लीडर के लिए अगर कोई बात की हो और उसको पब्लिक नहीं की होगी तो कोई मसलियत होगी ना। तो सर खान साहब ने तो गंडापुर साहब को भी किया था ना। गंडापुर साहब का इनके डायनामिक्स में फर्क है, बिकॉज गंडापुर साहब के पास ही हैड 2 years, ये तो अभी उनके जो भी चौथा महीना शायद चल रहा है। सो यहाँ पे एटलीस्ट इनकी पॉपुलैरिटी भी है, इनका जो है एक किस्म का इनकी लोग मानते भी हैं, इनको लोग लाइक भी करते हैं। सो प्राइम मिनिस्टर के साथ मीटिंग सूबे के लिए हुई थी, पीटीआई के वर्कर्स के लिए सिर्फ नहीं हुई थी। और सूबे भी खान साहब की हुकूमत है, सूबे ने भी खान साहब को वोट दिया है। सो वो भी कोई इसमें कोई कबाहत नहीं है। खान साहब की अगर बात हुई है और उनके साथ और राजदारी में हुई है तो मेरे ख्याल में इसमें भी कोई बात नहीं, बिकॉज हमारा ऑब्जेक्टिव खान साहब को बाहर निकालना है। हमने पॉपुलिज्म नहीं करनी कि किसी को खुश करें और किसी को ना खुश करें। अच्छा, तो ये जो कल अपोजिशन का इजलास हुआ उसमें आपके मुताबिक क्या अहम फैसला हुआ है 8 फरवरी के हवाले से? और दूसरा, उसी इजलास में जो कुछ खबरें हैं कि पीटीआई के बहुत से लोग जो सोशल मीडिया पर पोस्ट्स हैं खुद पीटीआई के अकाउंट से या पीटीआई के लोगों के हवाले से, उनसे बड़ा तंग है, क्या ये हकीकत है? देखिए, एक दो शुरका ने बात, कम लोगों ने की थी, गालिबन लीडर ऑफ द अपोजिशन ने बात की थी, एक एमएनए थे उन्होंने बात की थी, उसके बाद सेक्रेटरी जनरल ने बात की, चेयरमैन ने बात की, हमारे जो तहरीक तावुज़-ए-आइन पाकिस्तान के 2 रहनुमाओं ने बात की, और एक आध शायद और। सो इतने ज़्यादा लोगों ने बात नहीं की, लेकिन कुछ लोगों ने ये गिला ज़रूर किया कि जी जो सीनियर लोग थे कि जी हम यहाँ पे इमरान खान की ट्रस्ट की वजह से बैठे हैं, हमें खान साहब ने नॉमिनेट किया, हम खुद आके लीडरशिप पोजीशन पे नहीं है। तो अगर हमारे साथ कोई एमएनएज हो या एमपीएज हो, उनकी वफादारी पे किसी को शक है तो पहले हमसे पूछें, हम उनको एक्चुअल पोजीशन बताएंगे, उसके बाद जाके सोशल मीडिया पे भी जो करें। तो वो बात हुई थी, लेकिन ऐसा कोई सोशल मीडिया के ऊपर कोई तनकीद उस तरह नहीं कीजिए ये है वो है। अच्छा। और बेसिकली ये जो मीटिंग थी 1 पॉइंट एजेंडा था खान साहब की सेहत के हवाले से कि इसको हम नॉर्मलाइज होने नहीं देंगे कि जिस तरह हुआ, मतलब खान साहब का पहले जेल में इलाज हुआ, कोशिश की गई, उससे फायदा नहीं हुआ, उसके बाद पिम्स लाया गया, वहां पे भी 20 मिनट का कुछ हुआ, उसके बाद देखें इलाज जब होता है तो उसके बाद रेस्ट होता है, फॉलोअप होता है। और हुकूमत को भी ये तब पता चला जब कुछ हो चुका था। तो ये वही वाली बात है कि चलें सोहेल आफरीदी साहब ने प्राइम मिनिस्टर से बात कर भी ली होती, तो हुकूमत को तो ये नहीं पता था कि खान साहब अडियाला से पिम्स करवाए, तो उनसे बात करके हमने क्या करना। लेकिन मुलाकात हो जाएगी 8 फरवरी के बाद, आप समझते हैं? अगर मैं तो ये कहता हूं कि होनी चाहिए और अच्छी बात है, बिकॉज खान साहब से सिर्फ मुलाकात नहीं,
خان صاحب سے جو پولیٹیکل لوگ ہیں ان کی ملاقات ہونی چاہیے تاکہ ان کو پولیٹیکل مشورے دے اور یہ چیز آگے جائے. دیکھیں مزاحمت کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ ملٹری کے خلاف جو ہے احتجاج اور ان کے انسٹالیشنز پہ پتھرا وغیرہ کریں یا آپ کوئی عام احتجاج ہے کہ جی بھائی یہ پالیسی ہے, یہ غلط ہے, ہم اس کے خلاف ڈسینٹ ہے نا. یہ اس کا یہ مطلب تو نہیں ہے نا کہ آپ اگر ایک ادارہ ہے ملٹری صحیح, جوڈیشری صحیح, آپ ان کی پالیسی سے اختلاف کرتے ہیں, اس کا مطلب تو یہ نہیں کہ آپ فوج کے بھی خلاف ہو گئے, اب عدلیہ کے بھی خلاف ہو گئے. لیکن اب یہ جو مروت صاحب کا ایک معاملہ ہے, پھر مشال صاحبہ کا معاملہ ہے, اس حوالے سے کیا پی ٹی آئی نے فیصلہ کیا ہے کہ ان کے خلاف, مشال صاحبہ کے خلاف کوئی کارروائی ہوگی؟ آپ سمجھتے ہیں جو میں نے دیکھا ہے ٹیلی ویژن پہ, وہ ایک کلپ سوشل میڈیا پہ ٹویٹر ایکس پہ چلتی ہے, تو مشال صاحبہ نے صرف اتنا کہا ہے کہ جی میں یہ تصدیق کرتی ہوں ایز اسپوکس پرسن فار بشرا بی بی کہ ہار جو بھی ہے وہ بشرا بی بی کے پاس نہیں ہے. تو اس میں کیا بری بات ہے؟ تو وہ تو پھر ساتھ میں مروت صاحب کہہ رہے تھے نا کہ وہ علیمہ صاحبہ کے پاس ان کی, مروت صاحب نے جو بات کی انہوں نے ایک الزام لگایا کہ علیمہ آپا کے پاس ہار ہے. مشال بی بی نے نہیں کہا کہ ہاں یہ ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ ان کے پاس ہے. اس نے کہا جی میں اتنا بتا سکتی ہوں کہ بشرا بی بی کے پاس نہیں ہے. تو اس پہ کیا ایکشن لیں گے؟ اگر وہ کہتے ہیں کہ بشرا بی بی کے پاس ہے تو زیادہ خطرناک بات ہوتی. اچھا نہیں, تو ابھی میں دیکھ رہا تھا کہ شفیع اللہ جان صاحب نے کہا ہے کہ مروت صاحب جو ہیں وہ ناراض ہیں, ان کو ہم منا لیں گے. آپ ابھی بھی سمجھتے ہیں کہ مروت صاحب کی واپسی کا راستہ موجود ہے, بات چیت ہو سکتی ہے؟ دیکھیں بات, اگر کوئی ناراض ہو اور اس کو منانا یا ان کو واپس فولڈ میں لانا اور بشرطے کہ وہ پارٹی کے ڈسپلن کے پابند ہوں, تو اس میں تو کوئی بری بات نہیں ہے. شیر عبد المروت صاحب پارٹی کے سینئر وائس پریزیڈنٹ رہ چکے ہیں اور وہ بھی وہ سخت ٹینیور پہ. تو اگر پارٹی اپروچ کر کے ان کے ساتھ بات کرتی ہے اور ایک قسم کی ان کو فولڈ میں لاتی ہے ود دی ایشورنس کی جی پارٹی کا جو اوور آل ڈسپلن ہے اس کے ہر کوئی پابند ہے, ہم سب پابند ہیں, ہر کوئی. تو اگر اس کنڈیشن پہ مروت صاحب آتے ہیں اور دوبارہ پارٹی کا حصہ بنتے ہیں, بلکہ ہیں بھی ابھی بھی ٹیکنیکلی حصہ ہی ہے, ناراضی ہے نا, اٹس ناٹ انہوں نے پارٹی چھوڑی تو نہیں ہے, نہ کسی نے ان کو پارٹی سے سچ نکالا ہے. تو اگر ان کے ساتھ کوئی وہ ہوتا ہے, ان کو منا کے واپس لایا جاتا ہے, تو اس میں تو کوئی بات ہے نہیں, کوئی بات نہیں. اچھا وہ لیکن وہی والی بات ہے کہ ہر کوئی بھی پارٹی ڈسپلن سے اوپر نہیں ہوتا. لیکن سر یہ آپ تحریک چلانے جا رہے ہیں, خان صاحب کے علاج کا معاملہ ہے, ملاقاتوں پر پابندی ہے, اس سارے سیناریو میں گنڈا پور صاحب کہاں ہیں؟ یہ جو ایک بات ہو رہی ہے کہ وہ نظر نہیں آ رہے. گنڈا پور صاحب کل بھی کے پی ہاؤس کی میٹنگ میں تھے. اچھا, فیصل امین گنڈا پور تھے نا, وہ کیا کر رہے ہیں 8 فروری کے حوالے سے؟ اب دیکھیں ہر 8 فروری کے اوپر جو بھی پہیا جام ہے, شٹر ڈاؤن ہے, اور جو مارچ ہے وہ تو ضلع لیول پہ ہے نا. تو فیصل امین گنڈا پور صاحب تو کل تھے ہمارے ساتھ. اگر آپ علی امین گنڈا پور صاحب کی بات کر رہے ہیں تو وہ ڈی اے خان میں وہی ایکٹیویٹیز کے لیے کوشاں ہے اور ریگولرلی ہماری گروپ سے وہ اپڈیٹ بھیجتے ہیں کہ وہ کیا کر رہے ہیں. لیکن وہ ریسنٹلی کسی اجلاس میں انہوں نے شرکت نہیں کی. ریسنٹلی اصل میں پختونخوا کا 2 سال جب آدمی چیف منسٹر رہے تو ان کو کچھ مہینہ 2-3 ریسٹ کرنے کی بھی ضرورت ہوتی ہے, تو شاید 4 مہینے ہو گئے. ہاں لیکن اپنے ضلع میں تو ایکٹیو ہیں. لیکن ارباب صاحب آپ کیا سمجھتے سر, یہ جتنی ملاقاتیں ہوئیں, اجلاس ہوئے, آپ سمجھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں پی ٹی آئی جو ہے اس کو وہ مقاصد آپ لوگ حاصل کر سکیں گے جن کے لیے آپ کوشش کرتے ہیں؟ دیکھیں ہمیں لگتا ہے کہ آگے والے دنوں میں یہ مومنٹم بڑھے گا اور اپوزیشن الائنس بھی ایکسپینڈ ہوگا اور اس میں اور باثر سیاسی قوتیں شامل ہوں گی. تو اس کے بعد مزید چیزیں جو ہیں وہ اس سٹیج پہ جائیں گی کہ اگلے اب پھر بات کرنے پہ اور بات ماننے پہ سوچیں گے بھی اور مجبور. سر اصل سیاسی قوتیں کون سی ہیں پیچھے؟ باقی تو اتحادی ہیں حکومت کی. نہیں, اس کے علاوہ بھی سیاسی حکومتیں تو ہیں نا ہمارے پاس. آپ اپوزیشن میں دیکھ لیں کہ ہم اکیلے تو نہیں اپوزیشن میں, اور پارٹیز بھی ہیں, وہ بھی جو ہے اسی بلکہ دیکھیں ایک جہد صرف اور صرف خان صاحب کی رہائی ایک حصہ ہے, ایک اہم حصہ ہے, اور وہ ہمارے لیے ہے, پی ٹی آئی کے لیے ہے. لیکن اوور آل اگر ہمارا آپ پچ دیکھ لیں, تحریک تعاون ذہن پاکستان کا دیکھ لیں, جس میں ہر کوئی ہے, وہ ہے پاکستان میں آئین کی بالادستی اور اپنی قانون کی بالادستی. لیکن سر مولانا صاحب کو ابھی تک پی ٹی آئی قائل کیوں نہیں کر پائے اتنی ملاقات؟ دیکھیں ابھی تو 8 تاریخ میں ہیں, اب مولانا صاحب کے ساتھ ابھی بھی ہماری رابطے تو ہیں, انٹریکشن تو ہوتی ہے. پولیٹیکل پارٹی ہے نا, ہم نے کوئی کسی پہ دروازے بند تو نہیں کیے, ہوتی ہے. یو نیور نو, کل پرسوں ان کے ساتھ بھی کوئی ایسی انڈرسٹینڈنگ ہو جائے کہ 8 فروری میں وہ بھی, بیکاز 8 فروری کا الیکشن چوری ہوا ہے,
इलेक्शन 8 फरवरी का पब्लिक मैंडेट चोरी हुआ है जी। वो पब्लिक मैंडेट हर किसी का चोरी हुआ है, वो सिर्फ पीटीआई का नहीं हुआ। तो ये एक पीटीआई की जंग नहीं है, इसमें जमात, इसमें जेयूएफ भी आ सकती है, जमात इस्लामी भी आ सकती है और पार्टीज भी आ सकती है। इम्कान मौजूद है। सियासत में कहाँ इम्कान मौजूद नहीं होता। अच्छा, लेकिन ओवरऑल आप समझते हैं कि जो सोहेल आफरीदी साहब मुलाकातों का सिलसिला है अब ये जारी रहेंगी, वो प्राइम मिनिस्टर साहब के साथ हों या वो तो आई थिंक अलार्मी में भी कहा गया है कि इसके बाद 1-2 फॉलोअप मीटिंग होंगे। देखें, एक इसमें 2-3 चीजें हैं। एक हमारे लिए खान साहब की रिहाई इंतहाई अहम है, इसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन हमारे लिए सूबे के अवाम के मफाद भी बहुत जरूरी हैं, बिकॉज वहां पे 4.5 करोड़ लोगों ने हम पे तीसरी दफा ट्रस्ट किया है। तो उस अवाम के मफाद के लिए अगर हम प्राइम मिनिस्टर से मिलें, बेशक हमें पता है कि उन्होंने मैंडेट चोरी किया हुआ है, 17, 20, 25, 30 सीटों की एक्चुअल जीते हैं और बाकी उनको दिलवाई गई हैं। लेकिन अब चूंकि वहां हैं तो हम ऐसा तो नहीं कर सकते ना कि ये मैंडेट चोर तो हैं, लेकिन ये जो 4.5 करोड़ आवाम के इंटरेस्ट हैं इनको भी हम पीछे रखें। तो वो तो करना पड़ता है, सियासतदान तो काम यही है। नाज़रीन, शेर अली अरबाब साहब की गुफ्तगू आपने सुनी, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तहफ़्फ़ुज़ात और जो मुतालबात हैं और 8 फरवरी की जो एहतजाज की कॉल है उस हवाले से हमने गुफ्तगू की। अब देखें कि ये जो अहम पेशरफ सामने आ रही है, जो अहम डेवलपमेंट्स हैं, उसके बाद आने वाले दिनों में क्या सूरत हाल सामने आती है। आज के प्रोग्राम में इतना ही, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।